अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद में जलसे का ऐलान कर रखा था। आज का दिन वो जलसा होना था। इमरान खान ने चंद लम्हे पहले उस पर एक मास्टर स्ट्रोक खेला है। अब आप कहेंगे कि मास्टर स्ट्रोक क्या है। ख़बर पहले बता देता हूँ, बाकी डिटेल्स उसके बाद बताता हूँ। अब से थोड़ी देर पहले इमरान खान ने एक बार फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हुक्म दिया है कि इस्लामाबाद के जलसे की तारीख़ तब्दील कर दी जाए, इस जलसे को मुलतवी कर दिया जाए। तो बैरिस्टर गौहर और आज़म सवाती ने इमरान खान के इस हुक्म के बाद बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया है कि आज 22 अगस्त को तरनौल में होने वाला जलसा मुलतवी किया जा रहा है और अब यह जलसा अगले महीने सितंबर की 8 तारीख को इस्लामाबाद में होगा। इतलात हैं कि वो चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद जिन्होंने कल इजाज़तनामा या एनओसी मनसूख किया था, अब डीसी इस्लामाबाद ने एक बार फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 8 सितंबर के जलसे की इजाज़त दे दी है। आज इस्लामाबाद की क्या सूरत हाल है? इस्लामाबाद का रेड जोन हमने देखा कि सील किया गया। मेट्रो सर्विस पिंडी इस्लामाबाद के दरमियान बंद की गई। आज तालीमी इदारों को छुट्टी दी गई, बंद किया गया। फिर लाहौर का जो रावी का टूल प्लाजा है मोटरवे का, उसे बंद किया गया। लाहौर में गिरफ्तारियां बड़े पैमाने पर हुई। अब से थोड़ी देर पहले इम्तियाज़ शेख जो पीटीआई लाहौर के सदर हैं, उनको गिरफ्तार कर लिया गया और उनको ठोकर न्याज बेग से गिरफ्तार किया गया है। इसके अलावा मोटरवे को मुख्तलिफ मकामात पर बंद किया गया। मैं बताना ये चाह रहा हूँ कि क्या ये जलसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की किसी नाकामी की वजह से कैंसिल करना पड़ा है, या ये हुकूमत की बौखलाहट का मुंह बोलता सबूत है? क्या लोग नहीं आ पाए, या कुछ ऐसे हकायक हैं जिनसे आगाह करना ज़रूरी है? ये भी ठीक है कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जलसा चौथी बार मुलतवी किया है, लेकिन इसके पीछे हिकमत क्या है वो भी मैं आपको बताता हूँ। अब क्या हुआ, मोटरवे को बंद किया गया और कलर कहार के करीब गाड़ियां मोटरवे से उतारी गईं कि इस्लामाबाद की तरफ लोग जा ही न सकें। जीटी रोड को बंद किया गया, सियाल मोड़ को बंद किया गया, लाहौर में कोट अब्दुल मालिक को बंद किया गया, खान का डोगरा से मोटरवे को बंद किया गया, शेखुपुरा इंटरचेंज को ब्लॉक किया गया, खैबर पख्तूनख्वा से इस्लामाबाद आने वाला रास्ता बंद किया गया, टेक्सला से सड़क को बंद किया गया, चकवाल तलागंग से रोड को बंद किया गया। ये सारे रास्ते ब्लॉक किए गए और बाकायदा सीडीए लाहौर ने बताया कि रावी टूल प्लाजा जो है वो बंद है। इसी तरह से तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक अगर लाहौर में बात करें तो ठोकर न्याज से जाने वाले काफिलों को बाज़ाब्ता तौर पर रोका गया। अब इससे अंदाजा लगाएं कि ये जलसा तो कामयाब था। ये जलसा कामयाब होने जा रहा था या नहीं होने जा रहा था? अगर नहीं था तो आपने पूरे पंजाब, लाहौर और इस्लामाबाद के रास्ते क्यों बंद किए? अब इस हवाले से देखना पड़ेगा। नाज़रीन किराम, पंजाब में अगले 3 दिन के लिए आज से दफ़ा 144 भी नाफिज कर दी गई। अब ये सारी सूरत हाल थी। आखिर जलसा क्यों मनसूख किया गया, इसके पीछे वजूहात क्या हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाहती अगर तो जलसा तो कर सकती थी, लड़ाई करनी थी ना। KPK से अली अमीन गंडापुर ने आज लीड करना था और लीड करने के बाद उन्होंने इस्लामाबाद पहुंचना था। असल बात यह है कि आज इस्लामाबाद में ये सब कुछ होने के बाद, जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त नहीं थी या तरनौल के अंदर उनका इजाज़तनामा मनसूख किया गया या उनके लोगों की गिरफ्तारियाँ होना या रास्ते बंद किए गए, ये सब कुछ हुआ। फिर आज मजहबी जमातों ने मुबारक सानी केस के हवाले से कॉल दे रखी है। इस तमाम सूरत हाल के बावजूद रेड जोन में इस वक्त मजहबी जमातों के कारकुनान दाखिल हो चुके हैं, यानी दफ़ा 144 और रुकावटें और सब कुछ मौजूद है। लेकिन उसके बावजूद मजहबी जमातों के कारकुन, मौलवी हजरात जो हैं वो इस वक्त रेड जोन में दाखिल हो चुके हैं। लेकिन जाहिर है ये सिर्फ तहरीक इंसाफ के लिए है, तो मजहबी जमातों के कारकुनान का जो है वो वहां पर पहुंचना है। एक अलार्मिंग सिचुएशन है। इमरान खान को इस बारे में आगाह भी किया गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को भी इस बात का अंदाजा था। तो उनका ख्याल था कि आज इस्लामाबाद के अंदर एक बार फिर गड़बड़ हो सकती है और इस गड़बड़ को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ इस्तेमाल किया जाएगा, तो मामला कोई किसी और सिमत में जा सकता है। इसलिए बेहतर है कि किसी खून खराबे से या बाकी चीज़ों से बचा जाए। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तरनौल जलसे में आज दिन तक कोई स्टेज नहीं लगाया था, क्योंकि इस हवाले से उनका कहना था कि हम स्टेज लगाएंगे ही वो जिसको उखाड़ना ही ना पड़े। लेकिन उसके बावजूद आप अभी तक कंटेनर्स लगा रहे हैं। जलसा मनसूख करने के ऐलान के बाद भी इम्तियाज शेख को गिरफ्तार किया गया, तो आप गिरफ्तारियां अभी तक कर रहे हैं, वजह क्या है?
انہوں نے اپنا مقصد جو پورا کرنا تھا کر لیا ہے، انہوں نے دھیلے کا خرچہ نہیں کیا اور آپ کی انہوں نے دوڑیں لگوا دی ہیں۔ اس سلسلے میں فواد چودھری بھی یہی کہہ رہے تھے، انہوں نے لکھا کہ خان کا جلسہ ملتوی کرنے کا فیصلہ درست ہے، شدت پسند کچھ بھی کر سکتے ہیں، ان کا اجتماع اسلام آباد میں ہو رہا ہے، اس انتشار کا الزام پاکستان تحریک انصاف پر آنا تھا، شدت پسندوں کی مہم خطرناک ہوتی جا رہی ہے، اللہ تعالیٰ پاکستان کو انتشار سے محفوظ رکھیں، آمین۔ دیکھیں، مذہبی معاملات بڑے حساس ہوتے ہیں اور آپ سبھی جانتے ہیں کہ کیا معاملات ہوتے ہیں۔ در حقیقت ان معاملات کو لے کر ججز کو بلیک میل کیا جا رہا ہے۔ مبارک ثانی کیس کا فیصلہ آئین اور قانون کے مطابق دیا گیا، مگر ایک مرتبہ پھر پاکستان میں مذہبی کٹر طبقہ ایکٹیو ہوا۔ آپ دیکھیں کہ تحریک انصاف کو تو اجازت نہیں ہے کسی قسم کے اکٹھ کی، لیکن ان کو وہاں پر پہنچنے کی باقاعدہ اجازت دی گئی ہے، تو سوچنے کی بات ہے۔ اس لیے بہتر یہی تھا، پی ٹی آئی نے فیصلہ کیا کہ بجائے اس کے کہ اس کا الزام بھی ہمارے اوپر آئے، ہم کچھ دن آگے لے جاتے ہیں، تب تک یہ معاملہ سیٹل ڈاؤن ہو جائے گا۔ پھر آج ایک اور جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ راولپنڈی کی عدالت سے ہے۔ ایک تو راولپنڈی کی عدالت کے اندر آج عمران خان سمیت جو دیگر لوگ ہیں ان کی ضمانتوں والے معاملات ہیں، لیکن اب چونکہ کہا جاتا ہے کہ 9 مئی کے حوالے سے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں، مثلا فلاں نے بھی خان کے خلاف گواہی دے دی، ناقابل تردید شواہد آ گئے۔ اچھا، یہ ناقابل تردید ثبوت عدالتوں میں نہیں آتے، وہ صرف ٹی وی ٹاک شوز میں آتے ہیں یا مختلف پریس کانفرنسز جو کی جاتی ہیں اس میں آتے ہیں۔ اب ہوا یہ کہ پاکستان تحریک انصاف کے 2 لوگ تھے، ایک واسق قیوم عباسی جو سابق ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی ہیں، اور عمر تنویر بٹ۔ ان کے حوالے سے پہلے بہت سی سٹیٹمنٹس دی گئیں اور کہا گیا کہ انہوں نے خان کے حوالے سے اور 9 مئی کے حوالے سے یہ بیان دے دیا، وہ دے دیا۔ آج وہ انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی کے سامنے پیش ہوئے اور ان کا 164 کا بیان تھا جو پہلے ان کے خلاف ان سے عمران خان کے خلاف لیا گیا۔ 164 کا بیان ہوتا ہے جو آپ مجسٹریٹ کی موجودگی میں دیتے ہیں۔ کہا گیا کہ دیکھیں 164 کا بیان انہوں نے دے دیا ہے تو اب تو خان نہیں بچ سکتے۔ انہوں نے آج عدالت میں پیش ہو کر اپنے 164 کے بیان کی ہی تردید کر دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ خان اور بشرا بی بی سے منسوب جو بیان ان سے منسوب کیا جا رہا ہے وہ جھوٹا، بے بنیاد اور من گھڑت ہے، ہم نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا، خان نے ہمیشہ امن کا درس دیا ہے۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ اب جب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 164 کا بیان نہیں دیا، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کوئی وعدہ معاف گواہ نہیں بنے، ظاہر ہے آپ کہیں گے کہ پھر دفعہ 164 کا بیان کیسے آ گیا، کس نے کروایا؟ ناظرین کرام، پاکستان میں دفعہ 164 کا کیا، پاکستان میں کوئی بھی بیان کسی بھی شخص سے لیا جا سکتا ہے، یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے جس طرح کے حالات ہیں، اور پھر عمران خان کے حوالے سے لینا تو کوئی مشکل نہیں ہے، مارو، الٹا لٹکاؤ، اینٹیں لٹکاؤ، کیسے کوئی انسان بیان نہیں دے گا؟ تو ہوپ فلی اس غبارے میں سے بھی اب ہوا نکلتی دکھائی دے رہی ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ پریس کانفرنس کرنا، ٹی وی ٹاک شوز میں باتیں کرنا بڑا آسان ہے، لیکن چیزوں کو عدالتوں میں ثابت کرنا بڑا مشکل کام ہے۔ اچھا، ایک اور ڈیولپمنٹ رات کو لاہور میں ہوئی اور وہ بھی آپ کو بتانا ضروری ہے۔ رات گئے اوریہ مقبول جان کو گرفتار کیا گیا جو سابق بیوروکریٹ اور صحافی ہیں۔ اوریہ مقبول جان کو ایف آئی اے نے گرفتار کیا اور جو اطلاعات ہیں ان پر الزام ہے کہ انہوں نے مذہبی منافرت اور ریاست مخالف گفتگو کی ہے، جس پہ رات کو لاہور کے علاقہ ڈیفنس وہاں سے ان کی رہائش گاہ سے انہیں گرفتار کیا گیا۔ اچھا، اس سے پہلے بھی آپ نے دیکھا تھا کہ کوئی تھوڑا عرصہ پہلے انہیں اٹھایا گیا، پھر ان کی باحفاظت واپسی ہو گئی۔ اب یہ کون سا کیس ہے، کیا چیزیں ہیں، یہ تو ظاہر ہے پتہ چلے گا۔ اوریہ مقبول جان سے اب سے تھوڑا عرصہ پہلے اگر آپ کو یاد ہوگا قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف انہوں نے باقاعدہ ایک ریفرنس بھی دائر کیا تھا سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر، گو کہ اس پر کوئی سماعت نہیں ہوئی، لیکن اوریہ مقبول جان ضرور گرفتار ہو گئے ہیں۔ وہ حکومت اور طاقتور حلقوں کے ایک ناقد تصور کیے جاتے ہیں۔ جب آپ ان کی گرفتاری کریں گے تو ظاہر سوالات تو اٹھیں گے، پھر جس طریقے سے ہوگا، اگر کوئی کیس ہے تو لائیں کیس عدالت میں، کیا ان کو کوئی نوٹس جاری کیا گیا ایف آئی اے کی جانب سے؟ کیا وہ تحقیقات کا حصہ نہیں بنے، یا انہوں نے ڈائریکٹ ہی ایف آئی اے نے گرفتار کرنا مناسب سمجھا، یا ان کو نوٹس دیا گیا تھا اور وہ پیش نہیں ہوئے؟ تو یہ بڑے امپورٹنٹ سوالات ہیں جن کے جوابات آنا ضروری ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔